बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वसीम अरशाद वड़ाइच। आज से हम शुरू कर रहे हैं एक ख़ास सीरीज़ जिसमें आप देखेंगे कैटल फार्मिंग, बकरी फार्मिंग और बायोफ्लॉक फिश फार्मिंग। देखें, इन तीनों को एक साथ एक ही सीरीज़ में कह लें, कहानी में कह लें। ये इसलिए कि कराची से हैं चौधरी आसम साहब। उन्होंने मेरी वीडियो देखी, मुझसे रब्ता किया और मेरे पास तशरीफ़ लाए। वो कैटल फार्मिंग कर रहे हैं इधर लिया में, और कराची में बैठकर हैंडल करते हैं, और एक कामयाब बिजनेसमैन भी हैं उधर कराची में। और जब उनकी एक दिलचस्पी बनी कि मैंने बायोफ्लॉक फिश फार्मिंग भी शुरू करना है, तो उन्होंने मेरी वीडियो देखी जब, तो मुझसे रब्ता किया। तो मैंने कहा मैं तो लिया से हूँ। वो मेरे पास तशरीफ़ लाए। जब वो तशरीफ़ लाए तो उनको अपना फार्म दिखाया। फिर उन्होंने कहा कि हम एक दो और फार्म विज़िट करते हैं। मैंने कहा जी बिस्मिल्लाह, ज़रूर। तो आज हम जा रहे हैं फैसलाबाद में ये फार्म उनको दिखाया। इस फार्म के बारे में बताने से पहले मैं आपको ये बात बता दूं कि फिर मैं दूसरे दिन उनकी दावत पर उनके कैटल फार्म पर गया, और उधर यकीन जाने बहुत दिल खुश हुआ। जिस तरीके से वो फार्म की संभाल करा रहे हैं और जिस तरह के उन्होंने जानवर रखे हुए हैं, वो बछड़ियां लेते हैं और उनको पालते हैं, और जब तैयार हो जाती हैं उनके सेल कर देते हैं। साथ में उन्होंने गोट फार्मिंग बनाया हुआ है, साथ में उन्होंने बछड़े रखे हुए हैं और बहुत नस्ली। ये नेक्स्ट वीडियो मैं उनके इंटरव्यू की लगाऊंगा, और ये वीडियो हो गई जो फार्म हमने विजिट किया, और इसके बारे में थोड़ा आपको बताऊंगा भी। मछली की संभाल ये वो एक कामयाब फार्मर की, बायोफ्लॉक वाले की दिखाऊंगा जी। ये देखें ना, ये 10 टैंक लगे हुए हैं, तकरीबन 14 फुट डाया के एक टैंक है, और इसके ऊपर ये जंगला भी बना हुआ है। ऊपर इन्होंने पहले वो ढका हुआ होता था, लेकिन अब वही देसी तरीका, जिस तरह मैं ऊपर डायरेक्ट शापर लगा देता हूँ। इसमें इन्होंने अगले साल के लिए बच्चा स्टॉक किया हुआ है। आधे में तलाफिया है और आधे में पंगैसियस है। ये देखा, ये तकरीबन एक टैंक में 10,000 बच्चा स्टॉक किया हुआ है, और ये फीडिंग का टाइम है, फीड डाल रहे हैं। ऊपर से शापर हटाते हैं और फीड डाल देते हैं। और ये कामयाब तरीन बायोफ्लॉक कर रहे हैं इमरान साहब। ये फैसलाबाद शाहकोट में इनका फार्म है, बिस्मिल्लाह बायोफ्लॉक के नाम से, और बहुत सारे लोग इनको जानते भी हैं। और ये बायोफ्लॉक टैंक बनाकर भी देते हैं, सब कुछ करते हैं। लेकिन आप ये देख लें कि ये प्रोडक्शन के लिए आप छोटे टैंक इस्तेमाल नहीं करते। ये सिर्फ सीड स्टॉकिंग के लिए छोटे टैंक इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद आगे मैं इनके प्रोडक्शन वाले दूसरे टैंक दिखाता हूँ जिनमें ये प्रोडक्शन लेते हैं। जैसा कि मैं अपनी हर वीडियो में कहता हूँ अब, कि अगर आपने 3, 4 या 5 लगाने हैं ना छोटे टैंक, उनकी बजाय एक बड़ा टैंक सीमेंटेड बना लें, उसमें टारपोलिन बिछा लें। अगर सीमेंटेड आप सही वाटर प्रूफ बना सकते हैं तो बना लें, लेकिन उस पर ख़र्चा काफ़ी ज़्यादा आ जाता है। ये ना समझना कि मैं टारपोलिन को प्रमोट कर रहा हूँ। ये 10 टैंक ये हैं, और 2 टैंक दूसरी तरफ मैं आपको दिखाता हूँ, और ये 6 LP200 के पंप लगे हुए हैं। हर चीज़ आप देख लें, ध्यान से देख लें, ये आपके काम आएगी, क्योंकि ये चीज़ें इस तरह कोई भी नहीं दिखाता। क्योंकि हम 2-3 से रब्ता हमने किया, जब आसम साहब को विजिट कराना था तो कई ने इनकार कर दिया। ये देखें, ये एक लाइन इधर आ रही है, ये सफ़ेद रंग की, और इन टैंकों की तरफ, और एक लाइन दूसरी तरफ जो मैं अभी आपको बड़े टैंक दिखाऊंगा उसकी तरफ जा रही है।
یہ جی ان کے بڑے ٹینک ہیں، جگہ کے حساب سے جتنے مطلب ان کی ایڈجسٹمنٹ ہوئی بنا دیے. یہ 40x35 کا شاید ہے کہ 40x40 کا ہے. اس میں 3000 پنگیسکس انہوں نے سٹاک کی ہوئی ہے. پنگیسکس ابھی یہ فیڈ ڈال رہے ہیں، تو یہ دیکھیں فیڈ کھانے کے لیے آ رہی ہے، اور یہ ہمارے لیے فیڈ اس کو ڈال رہے ہیں کیونکہ فیڈ کا ٹائم نہیں ہوا ابھی. اس کے ساتھ آگے اسی سائز کا دوسرا ٹینک ہے، یہ سیمنٹڈ بنا ہوا ہے اور اس میں تارپولین بچھائی ہوئی ہے. تارپولین صفائی کے لیے اور لیکج کے لیے، لیکج نہیں ہوتی. آپ کہیں شہر میں کئی جگہ بنا رہے ہیں تو لیکج کا بھی خطرہ ہوتا ہے. اتنا بڑا ٹینک جو ہے نا اتنے پانی سے کھل جاتا ہے. اب اس میں تلافیہ ہے، یہ دیکھیں تلافیہ ماشاءاللہ کافی اچھی گروتھ کرتی ہے ان کی، لیکن یہ بڑے ٹینک کا کمال ہے. اور یہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں بتاتا رہتا ہوں، اور یہ ویڈیو کا سمجھے بہت خاص حصہ ہے، کیونکہ میں تقریباً ہر ویڈیو میں دوستوں کو بتاتا بھی ہوں، اور کچھ دوست کمنٹ میں پوچھتے ہیں کیا آپ نے کہیں دیکھا ہے؟ جی میں نے تو پہلے دیکھا ہوا تھا، آج آپ کو بھی دکھا دیا. ٹھیک ہے نا، کوشش ہوتی ہے کہ جو چیز مجھ تک پہنچتی ہے آپ تک فوری پہنچے، کیونکہ آپ بھی تو مجھ سے جڑے ہوئے ہیں نا. اور اس میں تلافیہ 3 پاؤ 1 kg تک ہو جاتی ہے، یقین جانیں. اور ایریشن آپ خود حساب لگا لیں. آپ کو میں ہر چیز دیکھیں دکھا دی ہے، تھوڑا ویڈیو کو آگے پیچھے کر کے دیکھ لیا کریں نا، کہ 6 پمپیں اور 10 ٹپ ادھر ہیں اور 6,000 مچھلی ادھر پال رہی ہے. ٹھیک ہے، اب 6,000 مچھلی کا کیا مطلب جو پروڈکشن کے لیے، اگر ان 10 ٹپوں میں ہم پروڈکشن کے لیے ڈالیں تو ہم 4,000 مچھلی ڈالیں گے زیادہ سے زیادہ. یہ دیکھیں بیٹریوں کا بیک اپ رکھا ہوا ہے، سولر لگایا ہوا ہے. یہ سارا دن ان کا سولر پاری چلتا ہے. ابھی یہ کہہ رہے تھے یہ پلیٹیں نہیں لے کے آئیں، اور یہ جی ان کا نظام ہے. ابھی کہہ رہے تھے کہ اور بھی ساتھ میں ہم ایک بڑا ٹینک اسی طرح کا 40x40 کا اور بنانے والے ہیں. اور انہوں نے بھی یہی مشورہ دیا عاصم صاحب کو کہ آپ ادھر جب پہلی دفعہ پہلے دن میرے پاس آئے، میں نے بھی یہی مشورہ دیا کہ آپ ایکڑ پر کر رہے ہیں بڑے فارم، بڑے ٹینک بنائیں. تو دیکھیں جی انشاءاللہ ابھی وہ سرچ کر رہے ہیں، تو جب وہ بنائیں گے تو انشاءاللہ آپ لوگ کو دکھائیں گے. ہر چیز آپ تک پہنچتی رہے گی. تو اس لیے میری دوستوں سے اپیل ہے کہ اگر آپ تھوڑا بڑا کام کرنا ہے نا تو ٹینک بڑے بنائیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں عاصم صاحب کا انٹرویو کریں گے، وہ آپ دیکھیے گا. اور بہت مزے کی باتیں ہیں، بہت تجربے والی باتیں ہیں، لازمی سنیے گا. اگر میں یہ ایک ویڈیو میں سب کچھ کرتا تو تقریباً 40 منٹ کی بن جاتی اور آپ بور ہو جاتے. ٹھیک ہے نا، تو آپ کو بور بھی تو نہیں نا کرنا. آپ کو بور کریں گے تو پھر آپ دیکھیں گے نہیں نا. تو بہت ماشاءاللہ سے اچھا ٹور رہا ہمارا، بہت انجوائے کیا. اب واپس جا رہے ہیں، اب واپس جائیں گے اپنے اپنے گھروں کو، اور کل ان کا انٹرویو کروں گا، ان کا فارم دکھاؤں گا آپ کو، اور وہ آپ دیکھیے گا. اس کے بعد پھر انشاءاللہ ہر ویڈیو میں ملاقات ہوتی رہے گی، زندگی رہی تو. اوکے جی، خدا حافظ.